आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में पेश आए सड़क हादसे में तेलंगाना में खिदमत अंजाम देने वाले जिले कोर्ट जज मोहन राव हलाक हो गए। यह हादसा जिले के जगमपेट मंडल के रामावरम गांव के करीब उस वक्त पेश आया जब कार को एक खानगी ट्रैवल्स की बस ने टक्कर दे दी, जिसके बाद कार के ड्राइवर ने उसका तवाज़ुन खो दिया और उस कार ने वैन को टक्कर दे दी। हादसे में जिले जज के बशमूल कार ड्राइवर की हो गई मौत। मुल्क के पहले वज़ीर-ए-आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू की बरसी के मौके पर तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी और दूसरों ने उन्हें भरपूर खिराज अक़ीदत किया पेश। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने शहर हैदराबाद के जुबली हिल्स में वाक़ अपनी क़यामगाह पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की तस्वीर पर फूल निछावर किए और उनको भरपूर खिराज अक़ीदत पेश करते हुए मुल्क के लिए उनकी खिदमत को याद किया। इस मौके पर वज़ीर आला के मुशीर वी नरेंद्र रेड्डी, AICC के सेक्रेटरी संपत कुमार, रुकन असम्बली श्रीहरी, रुकन कौंसिल P महेंद्र रेड्डी और दूसरे भी थे मौजूद। महाराष्ट्र के मालेगांव के साबिक़ मेयर और मालेगांव मजलिस के सदर अब्दुल मालिक मोहम्मद पर पीर की अलल सुबह नामालूम अफराद ने फायरिंग कर दी। इस वाक़े में उन्हें 3 गोलियां लगी। उन्हें फौरी तौर पर बग़ैर इलाज मुकामी अस्पताल में दाखिल कराया गया। सीने के बाएं जानिब, दाएं रान और दाएं बाजू पर चोटें आई। हालत तशवीशनाक होने की वजह से उन्हें नासिक के दूसरे अस्पताल मुंतकिल किया गया। नासिक पुलिस ने बताया है कि हमला पीर को तकरीबन 1:20 पर उस वक्त हुआ जब वो ओल्ड आगरा रोड पर एक रेस्टोरेंट के सामने बैठे हुए थे। हमलावर की तलाश शुरू कर दी गई है। हमले की वजह मालूम नहीं हो सकी। पुलिस मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। आंध्र प्रदेश के ज़िले श्रीकाकुलम के नरसन्ना पेट के एक गोदाम में आग लग गई। ये वाक़या आज सुबह के अवलिन सातों में पेश आया। इस वाक़े की इत्तला के साथ ही फायर ब्रिगेड के अमले ने वहां पहुंचकर आग पर काफ़ी जद्दोजहद के बाद काबू पाया। इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 70 लाख रुपए का माली नुकसान हुआ है। आग गोदाम के करीब वाक़े गैस गोदाम तक ना फैलने का ख्याल रखने से बड़ा हादसा टल गया। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट समझी जा रही है। मुकामी पुलिस मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। आंध्र प्रदेश की साबिक़ वज़ीर वो विजय डायरी की डायरेक्टर यामिनी सीता देवी चल बसी। हैदराबाद में वाक़ उनकी क़यामगाह पर दिल का दौरा पड़ने से उनकी मौत हो गई। सीता देवी का आबाई मकाम आंध्र प्रदेश का कायकालुरु मंडल है। मदनपल्ली से उन्होंने तेलुगु देशम पार्टी के टिकट पर 2 मरतबा असम्बली इंतखाबात में मुकाबला किया था और कामयाबी हासिल की थी। उन्होंने मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश में बानी तेलुगु देशम पार्टी व साबिक़ वज़ीर NT रामाराव की काबीना में वज़ीर तालीम के तौर पर खिदमत दे चुके हैं अंजाम। हैदराबाद में दिन दहाड़े फिल्मी अंदाज में एक शख्स को लूट लिया गया। चार मीनार बस स्टैंड के करीब रहजन चाकू की नोक पर एक शख्स से 10,000 रुपये छीन कर फरार हो गए। ज़राए के मुताबिक महबूबाबाद के रहने वाले भाग्य सिंह अफराद ख़ानदान के साथ चार मीनार देखने आए थे। मसरूफ़ तरीन चार मीनार बस स्टैंड के करीब 3 राहज़नों ने भाग्य सिंह को चाकू दिखाकर धमकाया और उनसे 10,000 और सोने की चेन छीन ली। इस दौरान नामालूम राहज़नों को पकड़ने की कोशिश के दौरान तिलाई चेन मकामी वारदात पर गिर पड़ी। ताहम नामालूम अफराद ने रकम लेकर राह पर इख्तियार की। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही मुगलपुरा पुलिस की क्राइम टीम ने मकामी वारदात का मुआयना किया और राहज़नों को पकड़ने के लिए एक स्पेशल टीम दी गई है तश्कील। वरंगल खम्मम नलगुंडा ग्रेजुएट्स हल्के से तेलंगाना कानून साज कौंसिल के ज़िमनी इंतखाब के लिए पीर को पोलिंग जारी है। अहदेदारों ने बताया है कि 12 अजला के 34 असम्बली हल्कों में सुबह 8 बजे से वोटिंग का आगाज़ हुआ और ये अमल शाम 4 बजे तक जारी रहेगा। इस हल्के में कुल 4,63,839 ग्रेजुएट वोट डालने के अहल हैं। इलेक्शन कमीशन ने 605 पोलिंग मराकज़ कायम किए हैं। ज़िमनी इंतखाब के लिए कुल 52 उम्मीदवार मैदान में हैं, लेकिन असल मुकाबला कांग्रेस, BRS और BJP के उम्मीदवारों के दरमियान है। नवंबर साल 2023 में होने वाले असम्बली इंतखाबात में जनगांव हल्के से असम्बली के लिए मुंतखब होने के बाद BRS के P राजेश्वर रेड्डी के इस्तीफ़ा देने के बाद ये सीट खाली हुई है। हालिया असम्बली और लोकसभा इंतखाबात के बरक्स ये ज़िमनी इंतखाब बैलेट पेपर के साथ और तरजीही निज़ाम की बुनियाद पर कराया जा रहा है। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। उन्होंने दिल्ली आबकारी पॉलिसी मामले में अदालत में अर्ज़-ए-दाश्त दाखिल करते हुए अबूरी ज़मानत में 7 दिन की तौसी का मुतालबा किया।
اس معاملے میں سپریم کورٹ نے کیجریوال کو انتخابی مہم کے لیے 1 جون تک مشروط عبوری ضمانت دی ہے۔ انہیں 2 جون کو خود سپردگی کرنی ہوگی۔ کیجریوال نے اپنی درخواست میں دعویٰ کیا ہے کہ گرفتاری کے بعد ان کا 7 کلو وزن کم ہو گیا۔ یہی نہیں بلکہ ان کی کیٹون لیول بڑھ گیا ہے۔ ایسی حالت میں یہ علامات سنگین ہو سکتی ہیں۔ ڈاکٹروں نے معائنہ کیا، اب PET CT اسکین اور بہت سے ٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے وزیر اعلیٰ کیجریوال نے مزید جانچ کے لیے 7 دن کا وقت طلب کیا ہے۔ حیدرآباد کے علاقے اولڈ حفیظ پیٹ میں تیز ہواؤں کے ساتھ ہوئی بارش کے دوران 2 افراد کی موت ہو گئی، جن میں 3 سالہ بچہ بھی شامل ہیں۔ میاں پور پولیس کے مطابق 3 سالہ محمد سمد ساکن سائی نگر کے مکان پر پڑوسی کے مکان کی 5ویں منزل کے اوپر سے سیمنٹ کی اینٹیں گر گئی، جس کے نتیجے میں لڑکا ہلاک ہو گیا۔ ایک اور واقعے میں 45 سالہ محمد رشید اپنی موٹر سائیکل پر جا رہے تھے کہ پڑوسی کے گھر کی سیمنٹ کی اینٹوں کی دیوار گر گئی اور کچھ اینٹیں ان کے سر پر گر پڑی، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ واضح ہے کہ شہر اور مضافات کے بیشتر علاقوں میں کل گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ دھواندار بارش ہوئی۔ 4 مہینے کی خاموشی کے بعد حماس کے عسکریت پسندوں نے اسرائیل پر راکٹ حملے شروع کر دیے۔ اتوار کے روز غزہ پٹی سے حماس کی افواج کی جانب سے راکٹوں کی بوچھار کے بعد تل ابیب شہر میں فضائی حملے کے سائرن سنائی دیے گئے۔ قابل ذکر ہے کہ رواں سال جنوری کے بعد حماس کی جانب سے طویل فاصلے تک مار کرنے والا یہ پہلا راکٹ ہے۔ اسرائیلی فوج نے تازہ ترین راکٹ حملوں کا جواب دیا۔ اسرائیل کے فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ رافع کی جانب سے داغے گئے راکٹ اسرائیل علاقے میں گرے تھے اور انہیں روک دیا گیا تھا۔ حیدرآباد کے ایک اسپتال کے ڈاکٹروں نے ایک 18 ماہ کی لڑکی کی جان بچائی، جس نے اتفاقی طور پر مچھر بھگانے والی دوا پی لی تھی۔ صحت بگڑنے کے بعد لڑکی کو ایئر لفٹ کے ذریعے رائے پور سے حیدرآباد لایا گیا۔ سانس لینے میں دشواری کے بعد اسے مقامی اسپتال لے جایا گیا، مگر بعد میں اسے رائے پور کے ایک اسپتال میں شریک کیا گیا، جہاں سے وینٹیلیٹر پر رکھا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس کمسن کے پھیپھڑے فیل ہونا شروع ہو رہے تھے اور مکمل آلہ مصنوعی تنفس پر رکھنے کے باوجود وہ سانس لینے میں دشواری محسوس کر رہی تھی۔ رائے پور کے اسپتال کے ڈاکٹروں نے کمس کڈز کونڈا پور حیدرآباد کے ڈاکٹروں سے ربط پیدا کیا، جہاں سے 6 ماہرین کی ایک ٹیم نے رائے پور کے لیے اڑان بھری۔ معائنے کے بعد ماہرین کی ٹیم نے شدید نیمونیا کی تشخیص کی، جو جراثیم کش میں پیڈروکورینس کی وجہ سے تھی۔ لڑکی کے جسم میں آکسیجن کو پہنچانے کے لیے زیر استعمال وینٹیلیٹر غیر مؤثر ثابت ہو رہا تھا۔ تب ماہرین نے لڑکی کی صحت کی حالت بہتر اور سانس میں لینے میں آسانی فراہم کرنے کے لیے ECMD استعمال کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ طریقہ کار انجام دینے کے بعد اس لڑکی کو پہلے ایمبولینس کے ذریعے رائے پور ایئرپورٹ لے جایا گیا اور وہاں سے ایک چارٹر ایمبولینس کے ذریعے حیدرآباد کے بیگم پیٹ ایئرپورٹ کیا گیا منتقل۔ مغربی بنگال میں سمندری طوفان ریمال نے دی دستک، کلکتہ میں مچاہی تباہی۔ خلیج بنگال میں دیر رات کو شدید طوفان ریمل کی دستک سے 135 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی تیز ہواؤں کے ساتھ شدید بارش کے سبب پیر کے روز کلکتہ سمیت مغربی بنگال کے متعدد دیگر اضلاع میں کچے مکانات تباہ ہو گئے، درخت اکھڑ گئے، بجلی کے کھمبے اور ریلوے سگنل پوسٹ گر گئے۔ ابتدائی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سمندری طوفان ریمل کے مغربی بنگال اور اس سے ملحقہ بنگلہ دیشی ساحلوں سے ٹکرانے کے بعد متعدد افراد مکان گرنے یا چھت اڑنے سے ملبے کی زد میں آ کر زخمی ہو گئے۔ ریاستی حکومت نشیبی علاقوں میں رہنے والے تقریباً 1,10,000 افراد کو پہلے ہی محفوظ مقامات پر منتقل کر چکی ہے۔